सभी सज्जनों तथा विश्ववासियों, मैं आप सब लोगों को यह बताता आया हूँ मानवता क्या है। मानव मात्र के लिए धर्म एक होता है। आज सुबह भी मैं एक लेख अपने फेसबुक में पोस्ट किया था। मत मजहब और धर्म में अंतर होता है। मत मजहब व्यक्ति विशेष के द्वारा चलाया हुआ होता है और धर्म ईश्वर प्रदत्त होता है। धर्म आदि सृष्टि से है और मत मजहब आदि सृष्टि से नहीं है। इनके प्रवर्तक पहले है, फिर मत मजहब है। जैसा गौतम बुद्ध से पहले कोई बौद्धिस्ट नहीं था, महावीर स्वामी से पहले कोई जैनी भी नहीं था। ठीक इसी प्रकार हज़रत ईसा मसीह से पहले कोई ईसाई नहीं था धरती पर। हज़रत मोहम्मद साहब से पहले धरती पर कोई मुसलमान भी नहीं था। कुरान गवाह है। सूरह नाम आयत नंबर 14 में अल्लाह ने जिक्र फरमाया, कुल इन्नी उमिरतु अन अकूना अव्वल मन अस्लमा वला तकूनन्ना मिनल मुशरिकीन। ऐ मोहम्मद तुम कह दो सबसे पहले मैं मुसलमान हूँ, मैं मुशरिकों में शामिल नहीं। तो मेरा कहने का आशय और तात्पर्य ये है कि जब मजहबी ग्रंथ मजहब बनने के बाद इसका ग्रंथ है, मजहब के जन्मदाता के बाद ही मजहबी ग्रंथ है। लेकिन वेद आदि सृष्टि से है। वेद के मानी ज्ञान, ज्ञान न हो तो कर्म का किया जाना संभव नहीं होगा। इसलिए ज्ञान पहले है, कर्म बाद में है। तो मजहबी ग्रंथ कोई भी ईश्वर प्रदत्त नहीं है, ईश्वरीय ग्रंथ नहीं है। और ईश्वरीय ग्रंथ में किस्सा कहानी की कोई भी गुंजाइश नहीं है। विज्ञान विरुद्ध बातों की गुंजाइश नहीं है। सृष्टि नियम विरुद्ध बातों की कोई गुंजाइश नहीं है। मानवता विरुद्ध बातों की कोई गुंजाइश नहीं है। अभी पिछले दिन आप लोगों ने देखा, जिस कुरान को दुनिया में लोग मजहबी ग्रंथ मानते हैं, धार्मिक ग्रंथ मानते हैं, अल्लाह का भेजा हुआ मानते हैं, कलामुल्लाह मानते हैं, ईश्वरीय ग्रंथ मानते हैं, उसमें अल्लाह ने ऊँटनी भेजी। आज आगे चलता हूँ मैं। इसमें अल्लाह ने क्या जिक्र फरमाया है, जिससे कि आप लोगों को भी ये सच्चाई का पता लगे कि ईश्वरीय ज्ञान होना संभव क्यों नहीं है। ये जांच पड़ताल आप स्वयं करें। यहाँ सूरह हूद आयत नंबर 69 की मैं चर्चा कर रहा हूँ। आयत नंबर 69 में अल्लाह ने जिक्र फरमाया है कि वलक़द जाअत रसूलुना इब्राहीम बिल-बुश्रा क़ाल सलामन क़ाल सलामुन फमा लबिसा अन जाअ बिइज्लिन अनीज़। और हमारे भेजे हुए फरिश्ते इब्राहीम के पास खुशखबरी लेकर पहुँच गए। हमारे भेजे हुए फरिश्ते शब्द पर ध्यान देना। यहाँ अल्लाह का भेजा हुआ फरिश्ता, ये कलामुल्लाह इसलिए है, लेकिन कहीं कहीं इसका विपरीत भी है। लेकिन इस वाक्य में ये प्रमाणित हो रहा है कि अल्लाह का भेजा हुआ फरिश्ता है। अल्लाह ने अपना फरिश्ता किन के पास भेजा? हज़रत इब्राहीम के पास, और खुशखबरी लेकर भेजा। पहले जाकर के उन्होंने सलाम किया इब्राहीम को, इब्राहीम ने सलाम का जवाब दिया और उन्हें इब्राहीम ने एक बछड़े को पत्थर, गरम पत्थर में सेंक करके उनको परोसा। बछड़े के गोश्त को बछड़े के बिना ज़बह किए, बिना काटे, उसका गोश्त को पत्थर में सेंकना क्यों और कैसा संभव हुआ भाई? उसमें नमक मिर्च लगाने की, मसाला लगाने की कोई भी आवश्यकता नहीं थी। इससे ये साफ जाहिर हो रहा है कि वो कितने जंगली लोग थे, वो
کچا کھاتے تھے، اور اس بچڑے کا بھونا ہوا، اب بھونا کس سے، یہاں بھونا ہوا بتا رہے، بھونا کس سے، گرم پتھر سے بھون کر کے لائے۔ آگے کیا بتایا آیت نمبر 70 میں کہ فَلَمَّا رَأَىٰ أَيْدِيَهُمْ لَا تَصِلُّ إِلَيْهِ ذِكْرَهُمْ وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً قَالُوا لَا تَخَفْ إِنَّا أَرْسَلْنَا إِلَىٰ قَوْمٍ لُوطٍ۔ اب وہاں سمود کا قصہ ہوتے ہوتے یہاں لوط کا قصہ میں آ گیا ہے، اس لیے تو اللہ نے خود کہا نحن نقص علیک احسن القصص، یہ منورم قصہ بیان کیا جا رہا ہے۔ یہ قرآن قصہ اور کہانی کی کتاب ہے۔ ابھی پچھلے دن آپ لوگوں نے دیکھا سمود کو اونٹنی بھیجا، اب یہاں آ گیا بات لوط پر، بیچ میں ابراہیم بھی آ گیا۔ اب سنیے یہاں کیا اس کا کیا بولا ہے، اور ساتھ کھانے بیٹھ گئے، کون، ابراہیم اور وہ ان کے گھر جو فرشتہ اللہ نے بھیجا تھا ان فرشتوں۔ پھر جب دیکھا کہ ان کے ہاتھ اس کی طرف نہیں بڑھتے، یعنی کھانے کی طرف ان کے ہاتھ نہیں بڑھتے، ان کی طرف سے بدگمان ہوئے، اور جو ہی ان میں ڈر ہو گیا کہ یہ کون ہے، کیا ہے، کیسے ہیں، اور کہنے لگے کہ آپ ڈرو نہیں، ہم تو قوم لوط کی لوط کی طرف سے ان کی سزا دینے کے لیے بھیجے گئے ہیں۔ اللہ نے فرشتہ بھیجا لوط کی قوم کو سزا دینے کے لیے۔ لوط کی قوم کی سزا کیوں؟ لوط کے قوم کے لوگ پرسوں سے بدفعلی کرتے تھے، برائی کرتے تھے، سملنگتا ویوہار کرتے تھے، اس لیے وہ اللہ کو راس نہیں آیا، تو اللہ فرشتے بھیجے ان کو ناش کرنے کے لیے، لوط کے قوم کو ختم کرنے کے لیے۔ تو یہ گئے ابراہیم کے گھر، ابراہیم کے پاس جا کر کے ابراہیم کو سوچنے لگے۔ آگے سنیے کیا بولا کہ وَامْرَأَتُ فَائِمَةٌ فَضَاحِكَتْ فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقٍ وَمِنْ وَرَاءِ إِسْحَاقَ یعقوب۔ دنیا والوں ذرا دھیان سے سننا کہ فرشتے ابراہیم سے کیا کہہ رہے ہیں۔ اور ابراہیم کی بیوی سارہ، ابراہیم کی بیوی پتنی کا نام سارہ تھا، وہ جو حاضرہ ہے وہ بیوی نہیں تھی، وہ کسی کے دیے ہوئے گفٹ میں وہ داسی آئی ہوئی تھی۔ تو خیر اس کا بیٹا تھا اسماعیل جس کو ذبح کیا، یہ ابھی سارہ بیوی وہیں کھڑی تھی۔ یہ خبر سن کر کے اور ابراہیم کو خبر کیا دینے کے لیے گئے فرشتہ کہ تمہارے گھر میں ایک بچہ ہونے والا ہے، اس بچے کا نام اسحاق ہے، اور اس اسحاق کا بھی کوئی بچہ ہوگا، اس کا نام یعقوب ہوگا۔ دیکھیے بندو، دنیا والوں ذرا وچار کر کے دیکھ لیں، یہ قرآنی قصہ دیکھیے، قرآنی گپ دیکھیے کہ بچہ ابھی پیدا ہوا نہیں، اس کا نام کرن ہو گیا، تو ماں باپ نام کرن کرتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے نام کرن ہو کر کے آیا، اللہ نے نام کرن کیا، ابراہیم کو بتایا کہ تمہارے گھر میں ایک بچہ ہونے والا ہے۔ تو ابراہیم کی پتنی سارہ کہہ رہی ہے، وہیں کھڑی تھی، وہ ہنس پڑی، سن کر ہنس پڑی، اور کہنے لگی کہ فرشتوں سے ظاہر ہے کہ اسحاق کے پیدا ہونے کی خوشخبری، اور اسحاق کے گھر میں یعقوب، یہ خوشخبری دینے لگے فرشتہ۔ تو وہاں آگے کیا بولا، قالت یا ویلتا لدو وانا عجوز وهذا بعلی شاخا ان هذا لشیء عجیب۔ وہ کہنے لگی کہ یہ کیسا ہوگا، کون، سارہ ابراہیم کی پتنی، یہ کیسا ہوگا، میں بچے جننے بیٹھ جاؤں گی، یہ کیسا ہوگا، میں تو بڑھیا ہوں اور میرے میاں بھی بہت بوڑھے ہیں۔ اس میں بڑی تعجب کی بات ہے۔ اب اللہ کو یہ پتہ نہیں لگ پایا، اور وشیش کر کے MBBS منا بھائی ذاکر نائک کو بھی یہ پتہ نہیں لگ پایا کہ کس آیو کی مہیلا، کس آیو کے پروش سنتان جنم دینے میں سمرتھ ہیں اور کس آیو والے سمرتھ نہیں ہیں۔ یہ بھی گیان نہ اللہ کو ہے نہ اللہ والوں کو پتہ ہے، اور MBBS منا بھائی بھی اس کو سچ مانتا ہے۔ دیکھیے آگے کیا ہوا، قال اتعجبنی اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل
بیت انہ حمید مجید. وہ فرشتے بولے ہم تم خدا کی قدرت سے، تمہیں خدا کی قدرت سے تعجب کی کوئی بات نہیں، خدا کی قدرت سے سنتان ہو جائیں گے. جب ابراہیم کی پتنی سارہ نے بولی میں تو بوڑھی ہوں، میں کیسے بچہ جنوں گی، میرے پتی میاں بھی بوڑھے ہیں، سنتان کیسے ہوں گے؟ تو فرشتوں نے کہا کیا فرشتوں میں کلام اللہ کا ہے، اب فرشتے میں اور سارہ بیوی میں بات ہو رہی ہے. انہوں نے کہا تعجب کی کوئی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ چاہیں گے ہو جائے گا. اگلا آیت کیا بولا؟ آیت نمبر 74 میں فَلَمَّا ذَهَبَ عَنْ إِبْرَاهِيمَ الرَّوْعُ وَجَاءَتْهُ الْبُشْرَى یجادلن فی قوم لوط. پھر جب ابراہیم کے دل سے خوف جاتا رہا اور وہ لوط کے پاس اولاد کی یہ خوشخبری دے چکے اور لوط کے پاس اب جانے لگے. اب لوط کے پاس جا کر کے کیا کیا؟ ان ابراہیم لحلیم اوواہ منیب. بے شک ابراہیم بودبار نرم دل والے تھے اور ادھر رجوع تھا. اگلا آیت یا ابراہیم اعرض عن ھذا انہ قال ھذا امر ربک وانہم آتیہم عذاب غیر مردود. ہم نے کہا کہ ابراہیم اس بات میں ہٹ مت کرو، اس بات میں جو حکم تمہارے پروردگار کا تھا وہ قطعاً ہو چکا ہے، بس ایسا جواب آنے والا ہے. اور یہ فرشتے اب لوط کے گھر پہنچے اور لوط کے گھر میں کیا تھا؟ لوط کے گھر میں جو وہاں پرشوں سے بدفعلی کرتے تھے ان لوگوں کو مٹانے کے لیے پہنچ گئے. یہ فرشتے جو ابراہیم کے گھر سے ہو کر کے اب لوط کے گھر پہنچ گئے. یوبا فرشتے تھے. لوط کی بیٹی مل گئی، یہ شان نزول میں بتا رہا ہے ابن کثیر میں. لوط کی بیٹی مل گئی راستے میں تو فرشتوں نے پوچھا ہم لوگوں کو یہاں پر رات گزارنے کے لیے کہیں جگہ مل سکتی کیا ٹھہرنے کے لیے؟ وہ بیٹی اپنے باپ کے پاس پہنچی اور باپ کے پاس جا کر کے پوچھی کس طریقے سے ہے. کچھ نئے لوگ آئے، لوط خود چلے گئے ان کو لے کر کے آئے اپنے گھر. لیکن وہاں کے لوگوں نے تو پہلے سے لوط کو منع کر رکھا تھا کہ کسی کو اپنے گھر میں جگہ مت دینا. شان نزول ابن کثیر صحیح میں بتا رہا ہوں. یہاں ابن کثیر میں یہ بتایا گیا ہے کہ لوط ان لوگوں کو جب لے آئے وہ لوگوں کو پتہ لگا تو یہ اس کو پتہ کیسے لگا کہ لوط کی پتنی جو تھی وہ لوط کے ماتحت نہیں تھی، لوط کے ادھین نہیں تھی، وہ ان لوگوں سے ملی ہوئی تھی، ان لوگوں سے جو لوگ لوط کے ورودھی تھے ان لوگوں سے ملی ہوئی تھی. اور وہ چھت پہ جا کر کے کپڑا اڑانے لگے. لوگ آ گئے وہاں پر، ان فرشتوں پر ٹوٹ پڑے. لوط نے بڑا سمجھانے کا پریاس کیا. لوط نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں کرنا ہے، مہیلاؤں سے عورتوں سے شادی کر کے ہی اس حوث کو پوری کرنا ہے. آدھی آدھی بہت کچھ بولا. فرشتوں نے لوط کو سمجھا دیا، لوط کو بتا دیا کہ نہیں ان کو ہم اللہ کا فرشتہ ان کو ختم کرنے کے لیے آئے ہیں، تم چنتا نہ کرو. رات کی سماپتی میں تم اپنے پریوار کو لے کر کے چلے جاؤ، یہاں سے چل دو، چھوڑ دو جگہ. لیکن ان لوگوں کے اوپر اتچار جب ہم لوگ کریں گے، ظلم ڈھائیں گے، اور ظلم کیسا اللہ نے بالکل اتھل پتھل کر دیا. اور ان کی قوم کی لڑکی آواز سن کر برے ارادے سے ان کے پاس آئی تو انہوں نے لوط نے بولا کہ نکاح کر کے اپنی حوث کو پوری کرنا، اور نہ جواب دیا تو تم خوب معلوم ہے کہ تمہاری قوم کی لڑکیوں کو بھی ہمیں کچھ حاجت نہیں ہے. وہ لوگ ان لوگوں نے منع کیا. لوط نے کہا کاش تم میں سے کوئی سمجھدار یا تمہارے مقابلہ کرنے والوں میں سے ہم ہوتے تو
तुम ऐसी बात न कह पाते। वो फरिश्ते बोले कि लूत, हम तेरे ही परवरदिगार के भेजे हुए फरिश्ते आए हैं, घबराना मत। ये लोग तुम्हें हरगिज़ कुछ नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं। कुछ रात गुजर जाने के बाद अपने लड़कों वालों समेत निकल भागो और तुम में से कोई इधर उधर मुड़ करके ना देखे। अगर तुम्हारी बीवी उस पर ही यकीनन वो अजाब नाजिल होने वाली है। उसकी बीवी उन लोगों से मिली हुई थी। अल्लाह का पैगंबर लूत, उसकी पत्नी को अल्लाह ने लूत के पक्ष में नहीं कर पाए और अल्लाह ने तबाह कर दिया। और बताया फिर जब हमारा अज़ाब का हुक्म आ पहुंचा तो हमने बस्ती के ज़मीन को उलट पुलट कर दिया। उलट पुलट, देखिए अल्लाह का काम, देखिए उलट पुलट कर ऊपर से इनके हिस्से को नीचे का बना दिया और हमने खरंजेदार पत्थर ताबड़ तोड़ ऊपर से बरसाया। देखिए अल्लाह का काम क्या है। इसलिए मैंने आप लोगों से निवेदन किया कि ये कलामुल्लाह का होना संभव नहीं है। ये अल्लाह की कलाम किसी हालात में भी होना संभव नहीं है। ये इसी तरीके से गप इसमें भरे हुए हैं। मैं पूछना चाहता हूँ कि इसहाक का भी जन्म नहीं हुआ, इब्राहिम के घर में बच्चा पैदा ही नहीं हुआ और इब्राहिम को बच्चे का नाम भी बता दिया। उसके घर में भी जब बच्चा होगा उसका भी नाम बता दिया, याकूब होगा उसका नाम। ये कैसा संभव हो रहा है? किस लिए संभव हो रहा है? क्या इसको ईश्वरीय ज्ञान मानेंगे आप? अब लूत के किस्सा को भी देखिए, उसी इब्राहिम के साथ ये लूत का किस्सा भी जुड़ा हुआ है। तो कहने का मकसद और उद्देश्य मेरा ये है कि कुरान भरा पड़ा है ऐसे किस्सा और कहानियों में। जो लोग इस कुरान को कलामुल्लाह कहते हैं उन लोगों से मेरी दो टुक्की ये चुनौती है कि कुरान को कलामुल्लाह सिद्ध करके दिखाओ। ईश्वरीय ज्ञान में मानव मात्र का चहुमुखी विकास जिसमें हो, मानव मात्र को लाभ जिसमें पहुँचे, ऐसा ही उद्देश्य होता है। और इसमें मानव मात्र का क्या लाभ है, इस किस्से से दुनिया के लोगों को क्या पता। अब पुरुषों से बदफेली करते थे, समलैंगिक व्यवहार करते थे, उसको अल्लाह ख़त्म करना चाहा, अल्लाह अपना फरिश्ता भेज करके। मैं पूछता हूँ कि अल्लाह की दुनिया इतनी बड़ी थी, इसलिए मैं बहुत पहले भी बोल रखा हूँ वीडियो में कि लूत दुनिया में है या दुनिया में लूत है, या लूत में दुनिया है या दुनिया लूत में है। ये इतनी बड़ी दुनिया अल्लाह की। इसीलिए मैं निवेदन कर रहा हूँ बंधुओं, कुरान को किसी हालात, ये बाइबल में भी यही घटना है। कुरान और बाइबल ये दोनों पुस्तक ईश्वरीय नहीं है, ईश्वरीय ज्ञान का होना संभव नहीं है। कि जैसा ईसाई है वैसा ही मुसलमान है, मुसलमानों ने तो नकल किया उन ईसाइयों का। ये इनकी निजी पुस्तक नहीं है, वो पहली पुस्तक की तस्दीक की गई इसमें। इसलिए पहले पुस्तक को भी मानने के लिए नाजिल की गई ये और नाजिल की गई इससे पहले उन सब किताबों को मानना पड़ेगा। इसलिए मैंने चाहा कि दो टुक में आप लोगों तक अपनी बातों को मैं पहुंचा दूं कि सच्चाई ये है कि मानव समाज को आज इसी धर्म के नाम से, जो कि मत मज़हब है, उन मत मज़हब को धर्म का नाम देकर, धर्म का आख्या देकर मानव समाज को वरगलाया जा रहा है, मानव समाज को परेशान किया जा रहा है, मानव समाज में दरार पैदा किया जा रहा है, मानव समाज में विभेद पैदा किया जा रहा है, मानव समाज में लड़ाई कराई जा रही है। मानव समाज यानी मानव के खून से ही धरती को रगड़ाने में आतुर है और ये ईश्वरीय किताब के नाम। इसलिए ये ईश्वरीय किताब हो सकता है, यानी उसकी पड़ताल करने के लिए मैंने आप लोगों को ये कुछ उदाहरण प्रस्तुत किया हो, कुछ उदाहरण पेश किया हो कि किस तरीके से अल्लाह की ये किंवदंती वाली किस्सा इस कुरान में और बाइबल में आप पाएंगे। आज धरती पर लोग ये कह रहे हैं कि हर मज़हब का, हर धर्म का आदर करना चाह रहे हैं। हर धर्म कहाँ से हो जाएगा भाई? धर्म तो एक ही है जो मानव मात्र के लिए। इसीलिए तो सुबह मैं लिख करके दिया कि धर्म में और मज़हब में भेद क्या है, यही तो सब भेद है। इन भेद को जब तक हम नहीं जानेंगे तो हम मानव कहलाने के लिए अधिकारी नहीं बनेंगे। इसीलिए बंधु, आप लोगों से मेरी विनती यही है, गुजारिश यही है कि हम ये सब चक्कर में ना पड़ के हिंदू मुसलमान
सिख ईसाई जैनी बौद्धि के चक्कर में न पड़ करके हमें मानव बनना चाहिए। परमपिता परमात्मा ने हमें विवेक और बुद्धि दिया है, उस विवेक और बुद्धि के आधार पर हम मानव कहला सकते हैं, उस पर आचरण करते हुए। तो आइए हम सब मानव कहलाते हुए परमात्मा के आनंद को भोगें। परमात्मा ने हमें मानव बनाया है, विवेक और बुद्धि दिया है, इस विवेक और बुद्धि से हमें काम लेना पड़ेगा। विवेक और बुद्धि से अगर हम काम नहीं लेते हैं तो हम मानव कहलाने के हकदार नहीं बनेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने वाणी की तरफ विराम दे रहा हूँ। आप सब लोग वीडियो को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना, लाइक करना और आइकन बेल भी बजाना। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने वाणी की तरफ विराम दे रहा हूँ। आप सब लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। कहिए भारत माता की